अस्सलाम वालेकुम। यहाँ फोर्ट्स न्यू जर्सी में बहुत खूबसूरत सुबह, बादल छाए हुए हैं। सुबह से हल्की हल्की बारिश हो रही थी, अभी कुछ थमी है। आज आप अपनी स्क्रीनों पर इस वक्त मुझे बखूबी इल्म है पाकिस्तान में जितना सियासत का चस्का है, मुझे समझ नहीं आती कि कौन जीता जी, आज़ाद कश्मीर में कौन जीतेगा। एक बाई इलेक्शन पे बॉल टू बॉल कमेंट्री हो रही होती है, तो उसी वक्त मैं आपको लफ्ज़ गांडा और गांडू की डिस्टिंक्शन बताऊंगा कल, क्योंकि मुझे मेरे वीलॉग में मैंने लफ्ज़ नवाज़ गांडा इस्तेमाल किया था, तो उस पे बहुत सारे दोस्तों ने पूछा, हालांकि ये पंजाबी आम हम बोलते हैं उधर लाहौर में, और कि ये जी गांडा क्या है। और बल्कि एक जज साहब ने मुझे पाकिस्तान से पूछा कि नज़र साहब ये क्या इस्तिलाह है, और इस पर बड़ी डिबेट होनी चाहिए। मैंने आपको बताया था कि नवाज़ शरीफ के गांडू होने की जो एविडेंस है वो सरफराज नवाज़ ने दी थी। सरफराज नवाज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लाहौर में की थी, और उसी पादाश में गरीब को इंग्लैंड जाना पड़ गया था, जहां उसने रेफ्यूज लिया हुआ है। मैंने पिछले एक वीलॉग में भी कहा था, मुझे नहीं पता ज़िंदा है मर गया है, ज़िंदा होगा मर गया होता तो बड़ा तस्करा शस्करा उसका होना था। बड़ा रंगीला आदमी, जीदार आदमी सरफराज नवाज़। उसी ने इमरान खान के बारे में भी बॉल टेम्परिंग का सबसे पहले कहा था, और ये जो जुआ सट्टेबाजी है इसका भी उसने तस्करा किया था। ग्रेट पंजाबी पर्सन, स्ट्रेट हिटर, जो स्ट्रेट बात करता है। रानी से उसने शादी की थी, वो पता नहीं चली, रानी भी मर गई। बहरकैफ मेरे फेसबुक पे एक शख्स ने बहुत अच्छा इसको एक्सप्लेन किया। वहाँ भी किसी ने पूछा कि ये गांडा क्या है। उसने कहा कि दरअसल ये गैंडे और गांडू इन दोनों का मिक्स है, तो इसको ज़रा गांडा कहने से महज़ब लगता है। मुझे याद उससे आया कि जनरल गफूर का जब मेरे से मैच पड़ा कोई 4 साल पहले या 3 साल पहले, वो बड़ा गुर करके मुझे पढ़ता था, तो मैंने पा गफूरा उसे कहना शुरू किया, पा गफूर और पा गफूरा। तो फिर बहुत कॉमन हो गया वो लफ्ज़ पा गफूर। मैंने देखा बहुत सारे जर्नलिस्ट भी पा गफूर फिर यूज़ करते थे। मुझे ये इन लोगों ने पूछा भी, ये पा आपने कहाँ से लिया, और हमने कहा ये हमारा पंजाबी की इस्तिलाह है। और इसी तरह मुझे इंशाल्लाह लगता है कि ये नवाज़ के साथ नवाज़ गांडा काफ़ी मशहूर होगा, ये इन होगा। और मुझे बड़ी खुशी, उन्होंने कहा जी कि ये महज़ब है बड़ा ज़रा बोलना, इसलिए कोई मसला नहीं है। तो क्योंकि मुझे इस बंदे से जितनी नफ़रत है मैं आपको बता नहीं सकता। इसने मुल्क के इंस्टीट्यूशंस को तबाह किया। आई एम एन आई विटनेस टू दैट। किस तरह इसने लूटा मुल्क को, किस तरह मुल्क के इंस्टीट्यूशंस को तबाह किया, किस तरह जजेस खरीदे। आई विश पाकिस्तान में अकाउंटेबिलिटी होती। द इशू इज़ कि पाकिस्तान में एहतसाब नहीं है, वो फिर ड्राई क्लीन हो के सच्चे हो जाते हैं। अच्छा, एहतसाब क्यों नहीं है? क्योंकि जो आने वाला है वो उससे भी ज़्यादा करप्शन का शौकीन होता है, वो उससे भी ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस को तबाह करने के लिए पैदा हुआ है। उसने भी पालतू कुत्ते पालने हैं, जैसे इसने आहद चीमा, फवाद हसन फवाद, डॉक्टर तौकीर, इस तरह के कुत्ते पाले। उन्होंने भी कुत्ते पालने हैं। आज़म खान, वो गौहरे नायाब, डीजी एंटी करप्शन पंजाब, और शहजाद अकबर, ये 3 पालतू कुत्ते हैं इमरान खान के। गांडे हैं, ये भी हरामजादे हैं, ठीक है ना जी। तो इस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता। कल हम संडे का दिन था, पिकनिक पे चले गए, तो मैंने देखा कि वहाँ 8 बजे का जब टाइम था पार्क का, तो कोई 7:30 से फॉरेस्ट रेंजर्स और पुलिस की गाड़ियाँ आनी शुरू हो गई, और उन्होंने कहा जनाब कि आप पार्क खाली करें। अब फॉर अ सिविलाइज्ड पर्सन लिविंग इन USA इट्स वेरी स्ट्रेंज कि कोई आपको तंबीह करे। लेकिन मैंने देखा कुछ एशियन फैमिलीज़ या स्पेनिश फैमिलीज़, हिस्पानवी फैमिली, नॉट गोरास, नॉट वाइट्स,
they were still holding foot there. ٹھیک ہے نا جی. تو ان کے لیے تھا اور ان کہہ رہے تھے جی ہم جرمانے کریں گے نہیں تو 8 بجے کے بعد. مین آر ناٹ اینجلس. مین آر ناٹ اینجلس. آپ کو قانون لانے پڑیں گے, لاز لانے پڑیں گے. یہ دھماکے ڈھول دماشے نہ کریں کہ آزاد کشمیر میں کون جیتا ہے, افغانستان میں طالبان ہے. طالبان کو میں کیوں سپورٹ کرتا ہوں؟ میں اتنا اوپن لبریٹڈ ویسٹرن اورینٹڈ بندہ طالبان کا سپورٹر 2000 سے, not now. And I was the one who was very angry at Musharraf fitting at them. Justice. میں جسٹس سسٹم کا بہت بڑا حمایتی ہوں. لیول پلینگ فیلڈز کا میں بہت بڑا حمایتی ہوں. میں کرپشن, جوا بازی, نشہ, ان چیزوں کے شدید خلاف ہوں. دا اسٹیٹ مسٹ ایکٹ. دیکھیں اسٹیٹ نے ادھر کس طرح پارکس مینٹین کی ہے. میں آپ کو بتاؤں جس پارک میں کل میں تھا وہ جنت سے کم نہیں تھا. میں اپنے بچوں کو بتا رہا تھا دس از ہیونس. فار می دس از ہیونس. آئی ڈونٹ وانٹ اوپر کوئی جنت شنت. اول تو میں خیر بلیو ہی نہیں کرتا کہ اوپر کوئی جنت دوزخ ہے. روحیں تو عالم ارواح میں چلی جاتی ہیں. ان چیزوں کو اپنے پراپر پرسپیکٹو میں لیں. یہ ان کے سیاستدانوں کے گانڈوں شانڈوں کے آپ تلوے چاٹنے بند کریں. ٹی وی سکرینوں کے سامنے کیا ہوگا؟ کون نواز لیگ جیت جائے, عمران خان جیت جائے آزاد کشمیر میں, کیا ملے گا آپ کو؟ فار اے ٹائم جسٹ تھنک کوئی راولا کوٹ الٹا سیدھا ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, نتھنگ. عمران خان ایک بہت امیر آدمی ادھر ہے. میں بھی جب راولا کوٹ میں تھا کوئی آج سے 6 سال پہلے تو بتاتے تھے کہ جس کا وہ سنٹورم ہے اسلام آباد میں, ٹھیک ہے نا جی, اس کے پیٹرول پمپس اور بڑی ادھر راولا کوٹ میں پراپرٹی ہے, کوئی باہر سے کما کے لایا ہے یا کوئی بلیک کیا ہے. ٹھیک ہے نا جی, کیا ملے گا ہمیں؟ ان کو ملے گا, ہمیں کچھ نہیں ملے گا. ہمیں وہی ڈکے ٹھبے ہم نے لیکن نہیں بولنا. ہم میں سے جو بولے گا بھی اس پہ چڑھائی کر دینی. او حضرت نواز علیہ السلام کو گانڈا کیوں کہا گیا؟ ان چیزوں کے بارے میں ذرا سوچے. میرا کچھ نہیں ہے, میں بخدا جنت میں رہ رہا ہوں. ایک پیور ایک بندے نے کہا جی کہ بڑا اچھا لگتا ہے آپ بھی تو باہر اسٹیٹس کو میں رہنے. کمال ہے. میں نے ادھر آئی ایس آئی کے ناک چنے چبوائے, ادھر مجھے قتل کرنے کو آئی ایس آئی پھر رہی تھی. کمال ہے, باتیں کرتے ہیں. میں آئی فاؤنڈ یونائٹیڈ اسٹیٹس ٹو بی دا ون کنٹری جہاں فریڈم ہے, جہاں انڈیپینڈنس ہے, جہاں ڈیسنسی ہے, جہاں سویلائزیشن ہے, جہاں ہیومینٹی ہے. باقی جگہ تو بدماشی, گنڈا گردی, کت پنا, مٹیریلزم. ادھر کوئی بندہ مٹیریل کا شوقین ہے وہ دوڑا پھرے, ٹائر پہ چکر لگاتا پھرے سارا دن. جو نہیں شوقین ہے میری جیسا, اس نے کار بھی نہیں رکھی. اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو. پیدل چلتا ہوں اور ود ان 500 یارڈس میری ڈاکٹر ہے, پرائمری کیئر کی, مسجد ہے, ایک بہت بڑا 400 سال پرانا چرچ ہے. ٹھیک ہے نا جی, لائبریری ہے, پارک ہے, آدھے میل پہ. مجھے کیا ضرورت ہے بک بک کرنا؟ ہاں مجھے بہت زیادہ شوق چڑھتا ہے کوئی میمے دیکھنے کا, تو مال کوئی 1-1.5 میل دور ہے, وہاں چلے جاتا ہوں, وہاں ذرا ونڈو شاپنگ کر لیتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیں, ان چیزوں کے بارے میں سوچیں. بی اے فزیکل بینگ ان فارم آف اسپرچل اینٹی. فزیکل دیکھیں, بینگ از اسپرچل لیکن فزیکل فارم میں ہے آپ فار اے ویری لمیٹڈ ٹائم. اس کو یہ ان کے تلوے شلوے چاٹ میں کہ یوتھیا پٹواری اور جالا شالا بن کے نہ کریں. آپ زندگیاں برباد کر رہے ہیں, اسپیشلی اف یو آر انڈر 40 years old. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے